यार अभी तक खुद इसको पता नहीं है कि पैसे कितने हैं। कभी क्या बोल रहा है, कभी पैसे 1,80,000 बोल रहा है, कभी 1,60,000 बोल रहा है, कभी 2 लाख रुपए बोल रहा है। पैसा दिया हुआ है, उसको पता नहीं है कि मैंने कितना दिया है इसको पैसे। आपके खुद बातों में तजाद है। दुनिया में जितना भी बड़ा मुजरिम हो उसके लिए भी इस तरह की गाली गलौज अदा नहीं करते। इस टाइप के प्रोग्रामों में नसीहत, इस्लाह कम, तशद्दुद, बदतमीजी, बद इखलाकी और सनसनी ज्यादा होते हैं। गाली गलौज शायद ये शख्स मुतारिफ करवा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है साजन बलोच। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक हो, खुश हो? आज मैं एक ऐसी प्रोग्राम, मतलब मेरा तो काम है कि प्रोग्रामों पे रिएक्शन देना, चाहे वो किसी ड्रामे हो, कोई गाना हो, कोई सियासी बंदा हो, मतलब ओवरऑल जो भी हो। हमें लगा कि इस पे रिएक्शन देनी चाहिए, इस पे इस्लाह की ज़रूरत है, तो उसी तरीके से हम लोग अपने प्रोग्राम करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि किस जगह पे हमें किस तरीके की इस्लाह की ज़रूरत है। आज जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो, ये एक मारूफ, एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है। कई सालों से इस प्रोग्राम को आप लोगों ने भी देखा, मैंने भी देखा, बल्कि हमारा हर छोटा बच्चा, हर बंदा इसको जानते हैं। एंकर साहब को सभी जानते हैं, सभी पहचानते हैं। लेकिन इसके कई प्रोग्राम मैं देख चुका हूँ, इसके कई प्रोग्राम, मतलब दिल चाह रहा है कि इस पे मैं रिएक्शन दूँ, उस पे मैं रिएक्शन दूँ, इस पे मैं रिएक्शन दूँ, लेकिन टाइम की कुछ कमी की बात नहीं हो पाया। लेकिन आज जिसका जो मैंने ये प्रोग्राम देखा, ये गाली गलौज वाले प्रोग्राम देखा, मुझे शौक लगा यार। मैंने कहा ये क्या है यार? ये मतलब हम तो सियासी लोगों को कहते हैं कि आजकल सियासत में गाली गलौज इन हो चुका है। आजकल सियासी लोग एक दूसरे को गाली दे रहे हैं, स्टेज पे चढ़ के एक दूसरे को बुला भरा कह रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछल रहे हैं। ये साफत में क्या हो रहा है? क्या इस तरह की, मतलब ऐसे ऐसे वर्ड्स, ऐसे ऐसे गाली, खुदा की कसम में तो हैरान रह गया। मुझे शौक लगा कि इस तरह की गालियां भी दे सकते हैं लोग यार, और वो भी मतलब बहुत बड़ी चैनल पे। एक इखलाक होता है, एक अदब होता है, मतलब एक दायरा होता है। आप उस दायरे से कैसे निकल रहे हो? आप मतलब किस तरह की गालियां आप दे रहे हो? क्योंकि जो वो मेरे साथ मौजूद है इस वक्त, आप स्क्रीन पे देख भी रहे हो, मैं साथ में आप लोगों को दिखा भी रहा हूँ। फिलहाल मैंने इसको म्यूट पे इसलिए रखा है क्योंकि वो गालियाँ मैं आप लोगों को मैं सुना दूंगा। आगे आप लोग कमेंट में मुझे बताएं, क्या इस तरह की गाली देना जायज़ है? जैसे मैं तो कहता हूँ, जिस तरह शुरू में मैंने एक प्रोग्राम के अव्वल में टाइटल में आप लोगों को बताया, जितना भी बड़ा मुजरिम हो, कातिल हो, अदालत की तरफ से इसके ऊपर जुर्म साबित हो, लेकिन फिर भी इसको इस तरह की तो गाली नहीं दे सकते ना। अजीब व गरीब किस्म की गालियां भाई। ये क्या हो रहा है हमारे मुआशरे में? क्या हो रहा है हमारे मुल्क में? क्या आपने टीआरपी बढ़ाने के लिए इस तरह की गाली गलौज देना लाजमी है क्या? मतलब एक जुमला, मैं एक चीज़ इसका एक मेंशन करता हूँ, एक आप लोगों को बताता हूँ। वीडियो आप लोग देखोगे तो आप लोग खुद भी अंदाज़ा होगा कि मैं कैसे कैसे गालियों की बात कर रहा हूँ, कि किस तरह की गालियाँ साफ दे रहे हैं। ठीक है भाई, अल्लाह ने आपको इज्जत दी है, आपको शोहरत दी है, आप एक बड़े प्रोग्राम कर रहे हो, इससे तो हमें कोई इनकार नहीं है। ठीक है, आप प्रोग्राम कर रहे हो, मुल्क की इस्लाह के लिए कर रहे हो, गरीब आवाम के लिए कर रहे हो, ये भी अच्छी बात है, ये भी होनी चाहिए। लेकिन आप आवाम को पैगाम क्या दे रहे हो? आप आवाम को मतलब किस ट्रैक पे ले जाने की कोशिश कर रहे हो? आपका तो मेरे ख्याल में नजरिया यही है कि एक छोटा सा जेब कतरा हो, या कोई बड़ा सा करप्शन अरबों खरबों वाला हो, या चाहे जो कोई कातिल हो, बस उसके साथ ये रवैया रखा जाए। इस यार बैकग्राउंड में उसका एक फैमिली होता है, उसका भी एक ख़ानदान है, उसके भी बीवी है, बच्चे हैं, उसके भी रिश्तेदार है। मतलब अब तो इसकी ऐसे आप इसको उछाल रहे हो, ऐसे उछाल रहे हो। वो नहीं है कि धोबी जब वो अपने कुत्ता में उसको कपड़े को मारता है ना, अब इसको ऐसे ही धो रहे हो। या वो आजकल जदीद दौर है, वॉशिंग मशीन का दौर है, आप इसको वॉशिंग मशीन में डाल के जो है ना, वो 50 के बजाय 500 पे रख के आप इसको ऐसे वो लट्टू की तरह घुमा रहे हो। इस तरह भी तो नहीं होनी चाहिए ना।
ٹھیک ہے، میں نے کہا نا آپ بہترین کر رہے ہو، اچھے پروگرام بنا رہے ہو، ہمیں اس پہ کوئی انکار نہیں ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے، بہترین پروگرام ہے آپ کی، لیکن کوشش کریں کہ آپ کے پروگرام میں جو اصلاح ہے آپ اس کو برقرار رکھیں نا، یہ گالی گلوچ والے معاملات میں مت آئے۔ یقین جانیے یہ گالی سن کے مجھے خود شوق لگا، میں خود ہی حیران ہوں کہ یار یہ کیا ہے، اور اس کو کوئی ٹی وی چینل چلا بھی رہے ہیں، گھر گھر میں چلا بھی رہے ہیں، کیونکہ وہ پہلے والا دور نہیں تھا کہ اینٹینا پہ ایک اینٹینا لگتے تھے، ایک ٹی وی آ جاتا تھا، دوسرا نہیں۔ آج کل تو کیبل کا دور ہے، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، آج کل ڈش ہر بندے کے گھر میں لگا ہوا ہے، ہر بندے اس کو دیکھ بھی رہا ہے، سن بھی رہا ہے، اور اس طرح کی گالی، اور جس بیچارے کو پکڑا گیا ہے نا، جس کو جس طریقے سے گالی دیا جا رہا ہے نا، اس کی تو عزت تو فالودہ ہو گئی۔ ٹھیک ہے غلط کیا ہے، میں مانتا ہوں غلط کیا ہے، لیکن اس میں ایک اور سوچنے والی بات ہے، سوچنے والی بات یہ ہے کہ آپ اس سے کیا سوال کر رہے ہو، اور یہ بیچارہ کیا اور اصل میں پیسوں کی بات آ رہی ہے، آپ پیسے اس کو کتنا بول رہے ہو؟ کبھی آپ 1,60,000 بول رہے ہو، کبھی 1,80,000 بول رہے ہو، کبھی 2,00,000 بول رہے ہو۔ جو پیسے کی آپ بات کر رہے ہو وہ آپ خود ایک جگہ پہ نہیں ہو نا، آپ ایک جگہ پہ رکو نا۔ 2,00,000 آپ سے لیا ہے، 1,80,000 لیا ہے، 1,60,000 لیا ہے، کنفرم ہوئی اس کو فگر بتا دو۔ پیسہ دیا بھی آپ نے ہے، پھر آپ ایسے نمبر اس کا چیک کرتے ہو کہ یار یہ نوٹ تھے، یہ نمبر تھے، لیکن اتنا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ پیسے تھے کتنے۔ کبھی آپ اس کو 1,60,000 بولتے ہو، کبھی آپ بولتے ہو 1,80,000 ہے، کبھی بولتے ہو 2,00,000 ہے، تو ہم کیا سمجھے کہ کتنے ہیں؟ مطلب آپ دیتے وقت آپ نے نہیں گنا ہے کیا؟ تو آپ کو گننا چاہیے۔ اس پہ تو جو نا پروگرام پہ وہ شک و شباب پڑ رہے ہیں لوگوں کے ذہنوں میں عجیب و غریب سوالات اٹھ رہے ہیں، کیا جی اس کو خود ہی پیسوں کا پتہ نہیں ہے، اپنے اسی چند کلپوں میں بول رہے ہیں چل 1,60,000 نکال، پھر بولتے ہیں چل 1,80,000 روپے نکال، پھر بولتے ہیں نہیں چل 2,00,000 روپے نکال۔ ارے میرے بھائی آپ مطلب اس کو دیا کتنا ہے نا وہ آپ ہمیں بتا دیں، جب وہ آپ کی مشکوک ہے نا، آپ کی خود باتیں مشکوک ہے نا، مطلب یہ وائس بھی پڑا ہوا ہے، یہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دوں گا، جیسے اسکرین میں چل رہے وہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو، تو وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دوں گا کہ کس طرح اس کو پیسوں کے حوالے سے بول رہا ہے۔ تو آئیے پہلے وہ جو کلپ ہم لوگوں نے ریکارڈ کی ہوئی ہے وہ آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں، وہ آپ لوگ دیکھیے۔ آپ رشوت کیوں لیتے؟ بیٹا مت کہیے مجھے پلیز، کوئی شرم آتی ہے آپ کو؟ سر کوئی بات بتائیں گے؟ پیسے نکالیے ذرا 2,00,000 روپے، 1,80,000 دینے ہیں آپ کو، نکال کے رکھیں سامنے۔ جی نکالی۔ آپ 1,60,000 رکھیے پہلے نکال کے۔ جتنی بار ڈینائی کریں گے اتنی بار آپ کے ساتھ ساتھ ویڈیو چلیں گی، پوری قوم تھو تھو کرے گی آپ کو۔ کیا کرو گے کہ میں اتنا بے غیرت آدمی ہوں کہ میں رشوت لے رہا تھا اپنی سیٹ کے اوپر بیٹھ کے، ایسا بے حیا ہوں اور اپنی ہوں اوپر سے بے شرمی اور بے حیائی کر رہا ہوں کہ میں ہوں ہی نہیں، یہ ڈبنگ ہوئی ہے۔ یہ اتنے الفاظ میں آپ کے لیے استعمال ہی نہ کرتا، آپ پہلے وہاں پہ کہتے ہیں جی غلطی ہو گئی ہے، میرا مقدمہ ہی ختم ہو جاتا۔ آپ مجھے بتائیے۔ تو جی دوستوں، دیکھا آپ لوگوں نے کلپ، اور وہ گالی گلوچ جس کے بارے میں آپ لوگوں سے ذکر کر رہا تھا، وہ گالی گلوچ آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے اس بیچارے کو گالیاں دے رہی ہے، کیسے کیسے گالیاں دے رہے ہیں کہ تھو تھو کریں گے لوگ آپ کے اوپر، شرم آنی چاہیے آپ کو، وہ اس کو بیٹا کر رہے ہو، آپ مجھے بیٹا مت کہے، آپ جیسے بے حیا، آپ جیسے بے غیرت، آپ جیسے بے ضمیر، پتہ نہیں کیا سے کیا بول رہے ہیں، کیا اس طرح کی گالی دینا جائز ہے؟ تو آگے آپ لوگ اپنے کمنٹ میں مجھے بتائیے کہ یہ پروگرام آپ لوگوں کو کیسا لگا، اچھا لگا یا برا لگا، یہ آپ لوگ ہمیں لازمی بتائیے، کیونکہ ہمارا مقصد ہے کسی کی کردار کشی نہیں ہے، کسی کو برا بلا کہنا نہیں ہے، صرف اصلاح کرنا ہے۔ اسی وجہ سے ہم نے اپنا جو نیا پروگرام ریئیکشن بنایا ہے، ساجن ریئیکشن، تو ریئیکشن دینے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے تاکہ ہم آپ لوگوں کو بتا سکیں، آپ لوگوں کو دکھا سکے کہ ہمارے معاشرے میں کیا سے کیا ہو رہا ہے اور ہم لوگ کیا اس کو ریئیکشن دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ روزی زندگی اور صحت ری پر ایسے کسی پروگرام میں آپ لوگوں کے لیے خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ اس وقت تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔